अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़अम्मा मन थक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया। बरोज़ क़यामत मीज़ान कायम होगा। बरोज़ क़यामत मीज़ान कायम होगा। कुछ लोगों का मीज़ान यानी नेकी का पलड़ा उनके भारी होगा और कुछ लोगों के नेकी का पलड़ा हल्का होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अल-क़ारिया की इन आयात में नतीजा बतलाया है। जिनके नेकी का पलड़ा भारी होगा उनके वहाँ रहने की कैफियत क्या होगी, किस इनाम व इकराम से वो नवाजे जाएंगे, किस चीज़ के ज़रिए से उनका इस्तक़बाल किया जाएगा, स्वागत उनका कैसे किया जाएगा। और जो ऐसे हैं कि जिनके नेकी का पलड़ा हल्का हो जाएगा तो उन्हें क्या चीज़ें मिलेंगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से उनके लिए क्या तैयार है, उन्हें कहाँ रखा जाएगा, उसका तज़किरा है मौजूद है। यहाँ मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि नेकी का पलड़ा भारी कैसे होता है और नेकी का पलड़ा हल्का कैसे होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फ़अम्मा मन थक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया। पर जिसके नेकी का पलड़ा भारी हो गया, जिसका मीज़ान वज़नी हो गया, फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया, तो ऐशो इशरत की ज़िंदगी में होगा, आराम की ज़िंदगी में होगा। आराम की ज़िंदगी में जो शख्स होगा जिसके नेकी का पलड़ा भारी होगा, तो मीज़ान पे जो चीज़ें भारी होने वाली हैं या मीज़ान को भारी करने वाली हैं वो हैं क्या? ईमान, अमल सालेह। ईमान क्या है? इक़रार बिल लिसान, तस्दीक बिल जनान, अमल बिल अरकान। कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का इक़रार करना, दिल से उसकी तस्दीक करना और आदा और जवारी के ज़रिए से अमल करना। और ये अक़ीदा रखना कि रहमान की इताअत से ईमान बढ़ता है और शैतान की इताअत से ईमान घटता है। ये अक़ीदा रखना। ईमान और अमल सालेह, ये ईमान की बात मैंने कर दी है। अमल सालेह क्या है? जितने अक़ाइद हैं मुस्बत एतबार से जिनको तस्लीम करना है, मनफी के एतबार से जिन चीज़ों का इनकार करना है। माली इबादत, जिस्मानी इबादत, माली और जिस्मानी हर किस्म की इबादत को नेक अमल कहते हैं। मीज़ान भारी होगा ईमान के ज़रिए से, मीज़ान भारी होगा नेक अमल के ज़रिए से। नेक अमल क्या है? जिसके अंदर दो सिफतें पाई जाएं, इखलास और इत्तिबाए रसूल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ज़रा देखिए सूरह कहफ का आखिरी हिस्सा देखिए। फ़मन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फ़लयअमल अमलन सालिहा। जो अपने परवरदिगार से मुलाकात का ख्वाहां है उसे चाहिए कि नेक अमल करे। वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, और अपने परवरदिगार की इबादत में किसी को शरीक न करे। यहाँ कहा गया है कि अपने रब से मुलाकात का ख्वाहां जो शख्स है कि अल्लाह उसे खुश हो जाए, जिस वक्त अल्लाह ताला से मुलाकात करे अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे खुश हो जाए, उसकी रहमतें झूम झूम कर उस पर बरसने लगें, उसको चाहिए कि नेक अमल करे। इस आयत में नेक अमल का तज़किरा मौजूद है, फ़लयअमल अमलन सालिहा। एक आयत इस ताल्लुक़ से और देख लेते हैं। वो आयत है सूरह मुल्क के अंदर 29वां पारा, जहाँ शुरू होता है
तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता, अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। जिस जात ने मौत और हयात को पैदा किया है ताकि जाने अय्युकुम अहसनु अमला, कि तुम में का सबसे बेहतर अमल वाला कौन है। यहाँ अहसन अमल का तज़किरा है और सूरह कहफ के लास्ट में नेक अमल का तज़किरा है। फुज़ैल इब्न इयाद से पूछा गया कि ऐ अबू मोहम्मद, अहसन अमल क्या है? कहा इज़ा कानल अमलो खालिसन वलम यकुन सवाबा ला युक़बल। अमल जब खालिस हो, सवाब ना हो, कबूल नहीं होगा। व इज़ा कान सवाबन वलम यकुन खालिसा ला युक़बल, और जब सवाब हो, दुरुस्त हो, खालिस ना हो तो भी कबूल नहीं किया जाएगा। हत्ता यकूना खालिसन सवाबा, यहाँ तक कि अमल खालिस और सवाब हो तब कबूल किया जाएगा। वल खालिस अन यकूना लिवजहिल्लाह, और खालिस का मतलब यह है कि अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए वो अमल हो। वस्सवाब अन यकूना अला सुन्नत रसूलिल्लाह, और सवाब का मतलब यह है, दुरुस्त का मतलब यह है कि वो अमल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो। तो नेक अमल और अहसन अमल दोनों एक चीज़ है। अहसन अमल क्या है कि जिसके अंदर इखलास हो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हो। कभी आप सवाल कर सकते हैं कि भाई हो सकता है कोई अमल ऐसा हो जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया ही ना हो। तो जिस अमल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, या जो अमल आपकी मौजूदगी में नहीं किया गया, उसको अहसन अमल कहा ही नहीं जाएगा। वो नेक अमल है ही नहीं, वो इबादत है ही नहीं। इबादत के लिए ज़रूरी है कि सर्टिफिकेट हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हो और मुहर लगी हुई हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कैसे किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा? हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला। खाने काबा की जियारत है उस पर जो उसके रास्ते की ताकत रखता है। फर्ज है गोया कि उस पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा खुजू अन्नी मनासिककुम। अल्लाह ताला ने हज को फर्ज किया है, हज का तरीका मुझसे सीखो। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अक़ीमुस्सलाह, सलात कायम करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लो कमा रअयतुमुनी उसल्ली, ऐसे सलात अदा करो जैसे मुझे अदा करते देखते हो। सलात का हुक्म देने वाला है अर्श वाला, और सलात की कैफियत बयान करने वाला है मदीने वाला। अब कोई अमल अगर मदीने वाले की सुन्नत के मुताबिक ना हो तो वो नेक अमल नहीं है। इसी वजह से आपने फरमाया मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन, जिसने कोई ऐसा अमल किया जो हमारी सुन्नत के मुताबिक ना हो, हमारे काम के मुताबिक ना हो, फहुवा रद्दुन, तो मरदूद है। दूसरी रिवायत में आपने फरमाया मन अहदसा फी अमरिना हादा मा लैसा मिनहु फहुवा रद्दुन, जिसने कोई ऐसा काम किया, नया काम जो दीन से मुताल्लिक है, उस पर कोई दलील नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत उसके मुताबिक नहीं है, आपकी शरीयत उसके मुताबिक नहीं है, फहुवा रद्दुन, तो वो अमल मरदूद है। और साथ ही वो बिदाती भी मरदूद है जिसने दीन के अंदर कोई नया काम शुरू किया है, दीन समझते हुए, इबादत समझते हुए। तो मीज़ान भारी कैसे होगा? ईमान के दरिया से और नेक अमल के दरिया से। आप कह सकते हैं कि भाई ईमान की शर्त क्यों लगा रहे हैं? गैर मुस्लिम बेचारा भी तो काम करता है, वो भी तो नेक काम करता है। देखिए 50-50, 60-60, 100-100, 300-300 जोड़ों की शादियां करवाते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, भूखों को खाना खिलाते हैं, चरिंद परिंद को खिलाते हैं, कुत्ते और बिल्ली को खिलाते हैं, तो उनको इस पर अजर नहीं मिलेगा? देखिए जो कुछ वो दुनिया के अंदर नेकी कर रहे हैं उसका बदला अल्लाह ताला इसी दुनिया में उनको दे देगा। पर क़यामत के दिन वला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया क़यामत के दिन हम उनके लिए कोई मीज़ान कायम नहीं करेंगे। क्यों? ईमान ना होने की वजह से। वमन यब्तग़ि ग़ैरल इस्लाम दीनन फ़लन युक़बल मिन्हु व हुवा फ़िल आख़िरति मिनल ख़ासिरीन, जिसने दीन इस्लाम के अलावा
کوئی دین کوئی دھرم اپنایا فلن یقبل منہ تو اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، وہو فی الآخرۃ من الخاسرین اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ تیسرے مقام پہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وقدمنا الی ما عملوا من عمل، یہ کفار کے لیے ہم نے پہلے کہہ دیا ہے جو کچھ انہوں نے کیا ہے، فجعلناہ ھباء منثورا ہم اسے گرد و غبار بنا دیں گے۔ تو کفار کو کفر کی وجہ سے، ایمان نہ ہونے کی وجہ سے ان کے کسی عمل کا اجر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہیں دے گا۔ تو میزان جو قیامت کے دن بھاری کرنے والی چیز ہے وہ کیا ہے؟ ایمان اور نیک عمل، اس کو آپ کرتے رہیے اور آپ کا میزان قیامت کے دن بھاری ہوگا اور آپ عیش و عشرت کی زندگی میں ہوں گے۔ دوسری چیز میں بتانا چاہتا ہوں میزان ہلکا کیسے ہوگا؟ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ لیکن جس کا میزان ہلکا ہو گیا فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے، گڈھا ہے۔ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ تجھے کیا معلوم کہ کیا ہے؟ نَارٌ حَامِيَةٌ نَارٌ حَامِيَةٌ دہکتی ہوئی آگ ہے، بھڑکتی ہوئی آگ ہے۔ جس کے میزان ہلکے ہو جائیں گے نیکی کے، جس کا میزان ہلکا ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ کے معنی ہوتا ہے ٹھکانہ، ماں کو بھی بولتے ہیں کیونکہ بچہ چاروں طرف سے گھوم کر کے ماں کے پاس آ کر ٹھکانہ لیتا ہے، اس وجہ سے بھی ماں کو ماں کہتے ہیں۔ ہلکا کیسے ہوگا میزان؟ چار چیزوں کی وجہ سے، انہی چار چیزوں سے بچا لیجئے، آپ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، نہیں بچا پائیں گے آپ کا میزان ہلکا ہو جائے گا۔ وہ چار چیزیں کیا ہیں جس سے میزان ہلکا ہوتا ہے؟ کفر بتلا دیا میں نے۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا کفار سے؟ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا ہم نے پہلے یہ چیز ان کے لیے درج کر دی ہے، ان سے کہہ دیا ہے کیا کہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے اسے ہم گرد و غبار بنا دیں گے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام دین جو برگزیدہ ہے، جو پسندیدہ ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، وہ کیا ہے؟ دین اسلام ہے۔ گویا کہ غیر دین اسلام اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ عیسائی دھرم، یہودی دھرم، عیسائیت و یہودیت یہ ان کے نبیوں کے دور میں صحیح دھرم رہا ہے، وہی اسلام رہا ہے، لیکن بعد میں لوگوں نے اس کو چینج کر دیا ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی یہودی کوئی نصرانی اگر میرے بارے میں سنتا ہے کہ میری بعثت ہو چکی ہے اور میرے اوپر ایمان نہیں لاتا ہے فَهُوَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ تو جہنمیوں میں سے ہوگا۔ آج کے دور میں اگر کوئی یہودی کوئی نصرانی کہتا ہے ہم تو موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، ہم تو عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا ہے، تو وہ نہ سمجھے کہ ہمارا میزان بھاری ہوگا۔ تو میزان کو جو چیزیں ہلکی کر دیتی ہیں اس میں سے کفر ہے۔ کفر سارے اعمال کو برباد کر دیتا ہے۔ اسی وجہ سے مرتد کی سزا اسلام میں کیا ہے؟ من بدل دینہ فاقتلوہ جس نے اپنے دین کو بدل دیا اس کو قتل کر دو، یعنی دین تو دراصل اسلام ہے، اسی کو جو بدلے اس کو قتل کر دو۔ دوسری چیز جو میزان کو ہلکی کرنے والی ہے وہ کیا ہے؟ شرک اکبر۔ شرک اکبر کے ذریعے سے بندے کے تمام اعمال برباد ہو جاتے ہیں، ایمان اور نیک عمل سب برباد ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اگر انبیاء کی پوری جماعت شرک کرتی تو جو کچھ انہوں نے کیا تھا سب کچھ برباد ہو جاتا۔ یہ انبیاء کی جماعت کی بات کہی جا رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ اے نبی اگر آپ شرک کرتے تو البتہ ضرور آپ کا عمل برباد ہو جاتا۔ تو اس سے بھی بچائیے، یہی چیز بھی میزان کو ہلکی کر دے گی۔ کیا ہے وہ؟ شرک ہے۔ شرک کے ذریعے سے بھی میزان ہلکا ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تیسری چیز ہے بدعت۔ بدعت سے بچائیے اپنے عمل کو۔ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد جس نے کوئی ایسا کام کیا جو ہمارا کام نہیں ہے وہ مردود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاۃ کی طرح سے ہماری صلاۃ نہ ہو، آپ کے صوم کی طرح ہمارا صوم نہ ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زکوٰۃ کی ادائیگی کی طرح سے ہمارا طریقہ نہ ہو، تو یہ بدعت کا طریقہ ہے۔ جہاں منہج رسول سے ہم ہٹیں گے وہاں بدعت میں واقع ہوں گے اور اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ جس عمل پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مہر نہ ہو اللہ تعالیٰ اسے قبول نہیں کرے گا۔ کیا فرمایا؟ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا رسول جو دے اسے لے لو اور جس سے رسول روک دے اسے رک جاؤ۔ اطیعوا اللہ
وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کو برباد مت کرو۔ اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت سے جب ہٹیں گے تو بدعات و خرافات و شرکیات میں پڑیں گے اور یہ چیزیں عمل کو برباد کر دیں گی۔ دوسرے مقام پہ اللہ رب العالمین نے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یقیناً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین اسوہ ہے، بہترین نمونہ ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل ہم مانیں، اس سے جب ہٹیں گے تو ہم بدعات و خرافات میں پڑیں گے۔ تو بدعات سے اپنے عمل کو بچائیے، کیونکہ بدعات کے ذریعے سے بھی میزان ہلکا ہوتا ہے۔ چوتھی چیز جس سے میزان ہلکا ہوگا قیامت کے دن وہ ہے ریاکاری۔ ریاکاری جس عمل میں ہو اللہ تعالیٰ اس عمل کا اجر نہیں دے گا۔ قیامت کے دن کہے گا اللہ تعالیٰ کہ جن لوگوں نے ہمیں دکھانے کے لیے کیا تھا ان کو ہم نے اجر دے دیا، آپ لوگوں نے جن کو دکھانے کے لیے کام کیا تھا جاؤ ان سے اجر لے لو۔ حدیث قدسی میں اللہ رب العالمین نے فرمایا جو بندہ کوئی نیک عمل کرتا ہے اس میں ہمارے علاوہ دوسرے کو شریک کرتا ہے، یعنی ہمارے علاوہ کسی اور کی خوشنودی مقصود ہوتی ہے، اس میں اگر ترک تو وہ شرکا تو ہم اس بندے کو ترک کر دیتے ہیں، اس کے شرک کو شریک کو بھی ترک کر دیتے ہیں۔ تو ان 4 اعمال سے بچائیے، جو 4 اعمال میزان کو ہلکا کرنے والے ہیں وہ کیا ہیں چاروں؟ کفر، شرک اکبر، بدعت اور ریاکاری جس کو شرک اصغر کہا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو بروز قیامت اپنے میزان کو بھاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے مولا جس کے ذریعے سے جو چیزیں ہلکی کر دینے والی ہیں ان سے ہم بچ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔